देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। नाजरीन आदाब व इस्तकबाल, पावर न्यूज़ भारत से मैं खालिद बेग। चलिए नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। नक्सलिज्म पर सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाबी काबिल फख्र, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। नक्सलिज्म 31 मार्च 2026 तक मुकम्मल ख़त्म हो जाएंगे, मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह। सोनिया गांधी और राहुल गांधी पर ईडी की सनसनीखेज इल्ज़ामात। राजीव गांधी एक अजीम लीडर थे जिन्होंने मुल्क में अमन कायम किया था, वज़ीर आला रेवंत रेड्डी। रुकन असम्बली बोधन ने सरकारी अफसरान को वार्निंग दी। नाजरीन अब खबरों की तफसील। नक्सलिज्म पर सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाबी काबिल फ़ख्र, वज़ीर आज़म मोदी। वज़ीर आज़म मोदी ने छत्तीसगढ़ में ज़बरदस्त इनकाउंटर पर रद्दअमल ज़ाहिर किया। इन्होंने ट्वीट किया कि सिक्योरिटी फोर्सेस की जीत फ़ख्र की बात है। इन्होंने इंकशाफ किया कि हुकूमत नक्सलिज्म को ख़त्म करने के लिए पुरअज़्म है ताकि लोग मुल्क में अमन से रह सकें। दरअसल छत्तीसगढ़ के नारायणपुर बीजापुर के दरमियान इंद्रावती सेंक्चुरी में आज होने वाले एक ज़बरदस्त तसादुम में 27 नक्सलियों को हलाक कर दिया गया। नक्सलिज्म 31 मार्च 2026 तक मुकम्मल ख़त्म हो जाएंगे, मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह। मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने ट्वीट किया है कि इन्होंने अगले साल 31 मार्च तक नक्सलिज्म को ख़त्म करने का अज़्म ज़ाहिर किया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने छत्तीसगढ़ में आज 27 नक्सलियों के मोस्ट लीडरों को हलाक किया। इनमें सेक्रेटरी केशव राव भी शामिल है। गुज़िश्ता 3 दहाइयों में ये पहला मौका है इतने बड़े लीडरान को मारा गया। कल 54 नक्सलियों को गिरफ्तार किया गया था। तेलंगाना और छत्तीसगढ़ के जुमला 84 लोगों ने खुद सपुर्दगी की थी। सोनिया गांधी और राहुल गांधी पर ईडी के सनसनीखेज इल्ज़ामात। ईडी ने नेशनल हेराल्ड केस के सिलसिले में कांग्रेस की सरकर्दा लीडरान सोनिया गांधी और राहुल गांधी के खिलाफ सनसनीखेज इल्ज़ामात लगाए। ईडी के ओहदेदारों ने अदालत को बताया कि इस मामले में जुर्म करने के अलावा सोनिया गांधी और राहुल गांधी ने 142 करोड़ रुपये का फ़ायदा हासिल किया। राजीव गांधी एक अजीम लीडर थे जिन्होंने मुल्क में अमन कायम किया था, वज़ीर आला रेवंत रेड्डी। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने राजीव गांधी को एक अजीम लीडर के तौर पर सराहा जिन्होंने वज़ीर आज़म के तौर पर मुल्क को इज़्ज़त बख्शी। राजीव गांधी की बरसी के मौके पर वज़ीर आला ने सेक्रेटेरिएट के सामने इनके मुजस्समे पर फूल चढ़ाए। गांधी ख़ानदान की मुल्क के लिए अपनी जानें कुर्बान करने की तारीख़ है। कुछ लोग तंग नज़री के साथ राजीव गांधी पर तनकीद कर रहे थे। इंदिरा मुल्क में दहशतगर्दी के खात्मे में हमारी रूल मॉडल है। इन्होंने इंकशाफ किया कि मरकज़ पाकिस्तान पर हमले से पीछे हट गया। बोधन रुकन असम्बली ने सरकारी अफसरान को वार्निंग दी। बोधन रुकन असम्बली सुदर्शन रेड्डी ने आज मसाइल तभी हल होंगे जब ओहदेदारों की कारकर्दगी बेहतर होगी। रुकन असम्बली ने आज एडपल्ली मंडल प्रजा परिषद दफ्तर का अचानक मुआयना किया और मंडल अफसरान और अमले की हाज़िरी रिकॉर्ड की जांच की। इन्होंने एमपीडीओ की जानिब से वक्त पर ड्यूटी पर हाजिर न होने पर बरहमी का इज़हार किया और गैर हाजिर अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की जाने की वार्निंग दी। रियासती वज़ीर उत्तम कुमार रेड्डी हेलीकॉप्टर हादसे से बाल बाल बचे। रियासती वज़ीर उत्तम कुमार रेड्डी एक बड़े हादसे से बाल बाल बच गए। वो जिस वक्त हेलीकॉप्टर में अपना सफ़र कर रहे थे, इसमें फ़नी खराबी पैदा हो गई। पायलट ने कोडाड में हेलीकॉप्टर को अचानक हंगामी लैंडिंग की। वज़ीर बाहिफाजत निकल गए। नाजरीन मिलते हैं छोटे से वक्फे के बाद, कहीं जाइएगा ना। इस प्रोग्राम को पेश करने में हमारा ताउन किया है न्यू पटेल मोबाइल सेल्स एंड सर्विस, शरबती किनाल, बोधन। नाज़रीन वक्फे के बाद दोबारा आप सभी का खैर मकदम है।
ICRA اسٹیٹ اکنامک ٹرینڈز میں 2025 رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے کہ فیکس آمدنی تلنگانہ ملک میں سر فہرست مقام پر پہنچ گیا۔ اس پر سابق ریاستی وزیر ہریش راؤ نے اپنے رد عمل ظاہر کیا۔ انہوں نے کہا کہ اس کامیابی کے پیچھے KCR کی قیادت میں BRS حکومت کی طرف سے شروع کیے گئے آبپاشی اور زرعی پالیسیوں اور مضبوط صنعتی ترقی کے باہم ریاست میں جو نمبر آیا ہے وہ قابل ستائش ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اس بات پر ناراض تھے کہ تلنگانہ کو دیوالیہ کر دیا گیا۔ ریاست کے طور پر ہمیشہ وہ تنقید کا نشانہ بنا رہے تھے، لیکن ICRA اسٹیٹ اکنامک ٹرینڈز میں 2025 کی رپورٹ نے KCR کی حکومت کو کلین چٹ دیا۔ تلنگانہ میں موسلا دھار بارش کے پیش نظر وزیر اعلیٰ نے عہدیداروں کو ہائی الرٹ رہنے کی ہدایت دی۔ کیونکہ ریاست میں شدید بارش ہو رہی ہے، تجویز ہے کہ بازاروں اور خریداری مراکز میں غلے کو گیلا ہونے سے روکنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ واضح کیا گیا ہے کہ جو غلہ تریش کیا گیا ہے اسے فوری طور پر ملوں تک اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ حیدرآباد پہنچایا جائے، سڑکوں پر پانی جمع نہ ہو اور ٹریفک یا بجلی کے مسائل نہ ہو۔ وزیر اعلیٰ اور CS راما راؤ کو وقتاً فوقتاً صورتحال کا جائزہ لینے کی ہدایت دی۔ سابق ریاستی وزیر KT راما راؤ نے KCR کو کالیشورم کمیشن کے نوٹس کا جواب دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ نوٹس کانگریس اور BJP کے ڈرامے کے طور پر جاری کی گئی ہیں اور وہ ان کا بہادری کے ساتھ سامنا کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ افسوس کا اظہار کیا کہ کانگریس نے اپنے 17 ماہ کے دور حکومت میں کمیشن کے علاوہ کچھ نہیں کیا۔ انہوں نے کمیشن سے عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے نوٹس جاری کرنے پر KCR پر تنقید کی۔ KTR نے نلگونڈا میں سوال کیا کہ 6 ضمانتوں کا کیا ہوا، سونا مالیت کا سونا 1 لاکھ اور 1 تولہ سونے کا کیا ہوا اور 4000 روپے پینشن کا کیا ہوا؟ عوام ان سے جواب مانگ رہی ہے۔ سابق ریاستی وزیر و رکن پارلیمان ایٹالہ راجندر نے انکشاف کیا ہے کہ وہ کالیشورم کمیشن کے سامنے انکوائری کے لیے پیش ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ انہیں ابھی تک کوئی نوٹس نہیں ملی۔ انہوں نے کہا کہ نوٹس ملنے کے بعد وہ اپنی پارٹی کے اندر ان پر بات کریں گے اور فیصلے کے مطابق آگے بڑھیں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ یہ بھی جھنڈا لگایا کہ ریونت ریڈی بھی وہی غلطی کر رہے ہیں جو کہ KCR نے دوارانجل زمینوں کے بارے میں کی تھی۔ انہوں نے یاد دلایا کہ وہ کسی کی دھمکیوں سے نہیں ڈرتے اور مرکز میں ان کی پارٹی برسرِ اقتدار ہے۔ کانگریس ہائی کمان کی جانب سے ریاستی مہیلا کانگریس صدر سنیتا راؤ کو وجہ بتاؤ نوٹس، جنہوں نے حال ہی میں TPCC کے سربراہ مہیش کمار گوڑ کے خلاف سنسنی خیز الزامات لگائے تھے۔ پارٹی کی قومی خواتین کی صدر الکا لامبا نے نوٹس جاری کرتے ہوئے ان سے 1 ہفتے کے اندر اندر اپنے تبصروں کی وضاحت فراہم کرنے کو کہا۔ بودھن رکن اسمبلی سدرشن ریڈی نے آج اندرما گھروں کی تعمیر کا سنگ بنیاد رکھا۔ رکن اسمبلی بودھن P سدرشن ریڈی نے بھومی پوجا کی اور بودھن قصبے میں اندرما کے گھروں کی تعمیر کا کام کا آغاز کیا۔ قصبے کے وارڈ نمبر 11 رکاس پیٹ، وارڈ نمبر 15 پرنالی اور وارڈ 23 شکر نگر میں گرانٹ کے دستاویزات استعفیٰ کنندگان کے حوالے کیے۔ رکن اسمبلی نے مزید کہا کہ حکومت روپیے فراہم کرے گی، غریبوں کو اپنے گھر بنانے کے لیے 5 لاکھ روپیے فراہم ہوں گے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ آپ جڑے رہیے پاور نیوز بھارت کے ساتھ۔ اللہ حافظ، شب بخیر۔